बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन जैसे बाकी पार्टियों को होते हैं उसी तरीके से हुआ। सदर के उम्मीदवार थे बैरिस्टर गौहर अली खान और वो बिला मुकाबला सदर मुंतखब हो गए, जबकि जनरल सेक्रेटरी के लिए उमर अयूब का नाम था और वो बिला मुकाबला जनरल सेक्रेटरी बन गए। इसी तरीके से अलीम आदिल शेख जो हैं वो सिंध के सदर बन गए हैं बिला मुकाबला, और मुनीर अहमद जो हैं वो ये नया चेहरा आया मुनीर अहमद की सूरत में, ये बलूचिस्तान से बिला मुकाबला सूबाई सदर मुंतखब हो गए। KPK से अमीनुल्लाह गंडापुर साहब जो हैं वो बिला मुकाबला बने, और पहली दफ़ा कोई खातून सूबाई सतह पे पंजाब के अंदर डॉक्टर राशिद यास्मीन को जो है वो बनाया गया है सूबाई सदर। वो इस वक्त जेल में हैं, वो भी कैदोबंद की सहूलतें सह रही हैं। अब इस इलेक्शन के फौरन बाद मैंने कल के वीलॉग में भी कहा था कि ये इलेक्शन ना इलेक्शन कमीशन के अंदर इसको चैलेंज किया जाएगा, और ये एक बहुत बड़ी गेम हो रही है PTI के साथ। और वही हुआ जो मेरे कल वीलॉग में था 100% के अकबर एस बाबर ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की नेशनल प्रेस क्लब में, और उन्होंने कहा कि ना वोटर लिस्टें शो की गई, ना कोई कागजात नामजदगी किसी को दिए गए, और ये कैसा इलेक्शन है। और उन्होंने कहा ये पार्टी आइन की धज्जियां बखेरी गई हैं, और उन्होंने कहा कि ये इलेक्शन कमीशन के रूल्स के तहत इलेक्शन नहीं हुई हैं। इसी तरीके से आज के इस इलेक्शन पे जो तबसरा है वो नून लीग का समझ से बालातर है कि मरियम औरंगजेब साहब फरमा रही हैं कि ये इलेक्शन उसी तरीके से है जैसे 2018 का इलेक्शन हुआ था, और जो है वो सारा सिस्टम बैठ गया था, आज भी सिस्टम बैठ गया और बिला मुकाबला सब मुंतखब हो गए। लेकिन ये हकीकत है कि नून लीग के भी इलेक्शन बिल्कुल सेम प्रैक्टिस के साथ होते हैं, और पीपल्स पार्टी की भी सेम प्रैक्टिस के साथ होते हैं। फैमिली मेंबर्स को खड़ा किया जाता है और उनके मुकाबले में किसी की जरूरत नहीं होती कि वो खड़ा हो और मुकाबला करे। सिर्फ और सिर्फ जमात इस्लामी वाहिद जमात है जिसके अंदर पोलिंग होती है उनके, क्योंकि तंजीम बहुत मुनज़्ज़म है जमात इस्लामी की, और जमात इस्लामी का अमीर बनना वो बिल्कुल प्रॉपर शफाफ तरीके से इलेक्शन होते हैं, और तब जाके वो प्रोसेस कंप्लीट होता है। वो इतना आसान नहीं है जितना यहाँ पे है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये आज का जो इलेक्शन हुआ है इसको तस्लीम किया जाएगा, क्योंकि इसमें बैरिस्टर साहब जो हैं बहुत बड़े वकील हैं। ज़ाहिर बात है उन्होंने पूरा आइन भी पढ़ा होगा, इलेक्शन कमीशन के रूल्स रेगुलेशन भी पढ़े होंगे, और उसके बाद ही उन्होंने ये तमाम प्रोसेस से वो गुजरे हैं। तो क्या ये अगर चैलेंज होता है तो वो इसको फिर कोर्ट में जाएंगे। आज उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा है नौ मुंतखब चेयरमैन PTI ने कि मेरे लिए बड़ा एजाज़ है, और हम इमरान खान का जो विजन है उसको आगे लेकर चलेंगे, और इमरान खान जो कुछ कहेंगे वही हम करेंगे। और उन्होंने ये भी वादे किया कि अगर इस इलेक्शन को कोई चैलेंज करेगा तो हम उसको फिर कोर्ट में देख लेंगे। यानी वाज़ेह तौर पे उन्होंने कह दिया कि अगर इसको चैलेंज किया गया तो वो कोर्ट में जाके रजू करेंगे। अब बाकी अगर ये प्रोसेस इस तरीके से इनका इलेक्शन कमीशन कलअदम करार देता है इस पूरे प्रोसेस को, तो फिर यही जो है वो दोनों बाकी पार्टियों के ऊपर भी लागू हो जाएगा कि वो भी प्रॉपर वोटिंग करवाएं, प्रॉपर पैनल बनाएं और प्रॉपर जो है वो प्रोसेस करें, तो उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। और ये एक मैंने दूसरी बात भी कही थी कि बल्ले का निशान हटाने के लिए भी बहुत सारे अमली तौर पे जो है वो पत्ते खेले जा रहे हैं, और ये उसी तरफ जा रहा है सारा मामला कि इसको जो है वो तस्लीम इलेक्शन कमीशन नहीं करेगा और बल्ला का निशान जो है वो PTI से ले लिया जाएगा। ये अगले चंद दिनों में आप देखेंगे। फिर PTI कोर्ट में जाएगी, और कोर्ट में जो कुछ आपके सामने हो रहा है तमाम केसेस के ऊपर कि सिर्फ तारीखें डल रही हैं, कुछ भी नहीं हो रहा है, ना कोई प्रोसीजर होता है तो फिर वो ख़त्म हो जाता है, और फिर आगे जो है वो नया प्रोसीजर शुरू हो जाता है। क्योंकि आज साइफर केस में भी आज अडियाला जेल के अंदर शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान की जो है वो आज कोर्ट ने वहाँ
پروسیڈنگ کی ہے، اور اس میں بڑے آج انکشاف کیا ہے شاہ محمود قریشی صاحب کے صاحبزادے نے. انہوں نے باقاعدہ میڈیا سے گفتگو کی اور بتایا ہے کہ حسب معمول نہ کسی میڈیا کے بندے کو اندر جانے دیا گیا ہے اور نہ ہی یہ اوپن ٹرائل ہو رہا ہے. یہ سیم وہی پریکٹس ہے. انہوں نے ایک ڈمی 3 قسم کے صحافی جن کو کوئی جانتا بھی نہیں ہے ان کو بٹھایا ہوا تھا، اور عمران خان نے روسٹم پہ آ کے خوب جو ہے وہ غصہ نکالا، اور انہوں نے کہا کہ یہ کون سا پروسیجر ہے، یہ تو وہی پرانا پروسیجر ہے، نہ میری بات سنی جا رہی ہے، اور یہ اس کے اوپن ٹرائل جب تک نہیں ہوں گے میں نہ کوئی اپنا بیان ریکارڈ کروں گا اور نہ ہی میں کسی سوال کا جواب دوں گا. اور انہوں نے ریزسٹ کیا اور انہوں نے وہ روسٹم سے اتر گیا اور کسی سوال کا آج جواب نہیں دیا. پھر ملتوی ہو گئی ہے یہ، اور انہوں نے واضح کیا ہے کہ میڈیا کو جو ہے وہ جب تک نہیں آنے دیا جائے گا، اوپن ٹرائل نہیں ہوگا تو انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوں گے. یہ ایک بڑا ہمارا المیہ ہے کہ یہ ہماری عدالتیں بھی جو ہیں وہ بھی کنٹرولڈ ہیں، ہمارا جو پولیٹیکل سسٹم ہے وہ بھی کنٹرولڈ ہے، اور جمہوریت بھی کنٹرولڈ ہے. تو یہ اس قسم کے آگے الیکشن کرانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ اگر یہی معاملات اس طریقے سے چلانے ہیں تو اس کو ختم کر دیں. یہ ہمیں پولیٹیکل پارٹیز کے لشکر، ان کو پالنا، پھر ان کی کرپشن، پھر ایک لمبی فہرست ہوتی ہے ترقیاتی فنڈز کے اندر اربوں خربوں کی کرپشن، پھر اداروں کی تباہی. تو یہ جو ٹمپریری سسٹم ہے یہ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے، اور اگر یہ دوبارہ پریکٹس ایک ٹمپریری سسٹم کے تحت کی گئی، یعنی مخلوط حکومت بنانے کی بھی تیاریاں ہو رہی ہیں، اور دوسری طرف الیکشن کو التوا یعنی کہ 4 مہینے 3 مہینے آگے کرنے کی بھی تیاریاں ہو رہی ہیں، ان تمام آپشنز پہ کام ہو رہا ہے. تو کیا فائدہ کہ اگر یہ ایسے رود ہو کہ الیکشن کرایا جائے جس کو کوئی تسلیم نہ انٹرنیشنلی یا نیشنلی کوئی آبزرور بھی نہ کرے. تو اس الیکشن کا کوئی فائدہ نہیں ہے سوائے وقت کے ضیاع کا، اور اربوں خربوں کا عوام کا پیسہ ایک الیکشن پہ لگتا ہے، وہ سب ضائع ہو جائے گا. اور پھر یہی رونا ہوگا، ایک کہے گا دھاندلی ہوئی ہے، دوسرا کہے گا، جو اقتدار میں ہوگا وہ کہے گا بالکل صحیح ہوا ہے، اور جو اپوزیشن میں ہوگا وہ کہے گا یہ دھاندلی ہوئی ہے. تو حکومت کو جو اس وقت نگران حکومت ہے اس کا کام ہی صرف الیکشن کرانا تھا. وہ الیکشن کے علاوہ باقی سارے کام کر رہے ہیں. وزیر اعظم سب دڑا دڑ اپنے سرکاری دوروں پہ لگی ہوئی ہیں، وہ جوڑ توڑ کر رہے ہیں، کوئی اقتصادی معاہدے کر رہے ہیں، کوئی کراچی کے اندر بڑی بزنس یو اے سے بڑا بزنس لایا جا رہا ہے. اور یہ اگر لگ ایسے رہا ہے کہ یہ لانگ ٹرم چلنے والا معاملہ ہے، کیونکہ شارٹ ٹرم والے اتنے لمبے پاپڑ نہیں بیلتے. یہ واحد وزیر اعظم ہے جو نگران ہونے کے ساتھ ساتھ تمام معاملات جو ہیں وہ فل وزیر اعظم جیسے کر رہا ہے، جیسے یہ کیئر ٹیکر نہیں ہے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا صرف اور صرف مقصد ایک ہی ہوتا ہے کہ وہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو کنٹرول کرے اور الیکشن بر وقت کرائے. لیکن نہ یہاں اب بر وقت الیکشن ہو پا رہے ہیں، اور نہ ہی امن و امان کی صورتحال ہے وہ بہتر ہو پا رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو سلامتی میں رکھے اور اپنی حفظ و امان میں رکھے. بہت شکریہ.